अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में ऑन एयर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि बहैसियत पाकिस्तानी शहरी हम पर ये लाजिम है कि हम जो है ना कानून की पासदारी करें और कानून के जो रखवाले हैं और कानून के जो पासदारान हैं यानी वो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ जो कि हमारे मुल्क में जो जराइम की रोकथाम के लिए बनाए गए हैं और उनके कुछ कवायद व ज़वाबित है जिसके जो तमाम जो है ना उस इलाके के जितने भी वो शहरी हैं, सिटीज़न हैं, उन पे जो है ना लागू होते हैं और हर शहरी को कानून का एहतराम करना चाहिए और कानून के जो इदारे हैं उनके जो अफसरान हैं या उनके जो वर्कर है, चाहे वो पुलिस हो, एक्साइज हो या किसी भी दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के एहलकार हो, तो उनके साथ जो है ना ताउन करना चाहिए। और अगर वो आपको कहीं पर आप कहीं जा रहे हैं और आपको जो है ना वो जाकर चेकिंग हो रही होती है जिस इलाके में, तो ज़ाहिर है वो किसी जो है ना इत्तला पर जो है ना वहाँ पर खड़े होते हैं और बाकायदा वो चेक करते हैं हर उस गाड़ी को जिसमें कोई ट्रैवल कर रहा है। तो ये कि इसमें कोई जो है ना वो बुरी बात नहीं है और ये उनका फ़र्ज़ है कि वो किसी भी जो है ना व्हीकल को वो चेक कर सकते हैं, क्योंकि आजकल जो है ना शहरों में कहीं भी जो है ना अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए और किसी भी जुर्म को जो है ना मुजरिम को पकड़ने के लिए बाकायदा जो एजेंसीज़ है उनकी इत्तला पर जो है ना पुलिस बाकायदा और एक्साइज वाले और जितने भी जो है ना लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ है उनके एहलकार बाकायदा जो है ना वो चेकिंग पर मामूर होते हैं, चाहे वो रेंजर के हो या किसी भी जो है ना फोर्स के जो एलर्ट फोर्स के मेंबरान होते हैं, वो मुख्तलिफ नाकों पर जाकर और वहाँ पर चेकिंग करते हैं, लोगों को चेक करते हैं। तो ये उनकी ड्यूटी है और उनके साथ ताउन करना हम सब पर फ़र्ज़ है। और बहैसियत जो है ना पाकिस्तानी शहरी के हम पर उस मुल्क के जो कवानीन हैं उनको जो है ना हमें उनकी जो है ना वो पैरवी करनी चाहिए और उसके साथ वो जो ऑफिशियल है उनके साथ ताउन करना चाहिए, उनके साथ नहायती जो है ना अदब से और खुश अखलाक़ी से। और अगर आप कोई जुर्म नहीं कर रहे और आप मुजरिम नहीं हैं तो वो बिला जवाज़ आपको जो है ना वो तंग नहीं करेंगे और जो उनकी मामूल की जो रूटीन है जो वो चेकिंग करते हैं या जिस मकसद के लिए वो इदारे काम कर रहे हैं, आप लोगों पर फ़र्ज़ है कि आप जो है ना उनके साथ ताउन करें। और कोई बुरी बात नहीं है अगर वो आपको चेक करते हैं, आपको डॉक्यूमेंट चेक करते हैं या आपकी जो है ना तलाशी लेते हैं, तो इस पर बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है, ये उनकी मजबूरी है और उनको ऐसा करने का जो है ना वो आर्डर मिला होता है कि जब भी कोई गाड़ी छिनती है या कहीं भी कोई ऐसी वारदात होती है, डकैती होती है, तो ज़ाहिर है जो मुजरिम है वो उसी इलाके के होते हैं और वो ज़ाहिर है कहीं ना कहीं तो ट्रैवल कर रहे होते हैं, चाहे वो किसी कार में हो या किसी भी जो है ना दूसरी व्हीकल पर, वो एक जगह से दूसरी जगह जो है ना वो जाते हैं, आमद-रफ्त रखते हैं। लिहाजा पुलिस उनको सर्च करती है और बाकायदा इसीलिए जो है ना उनको जो है ना बर वक्त ट्रेस किया जाता है ताकि जो भी नुकसान हुआ है या जो भी किसी जगह पर अगर किसी घर से डकैती हुई है और वहाँ से जो मुलज़िमान है वो किसी व्हीकल के ज़रिए वहाँ से भाग निकले हैं और वो किसी रोड पर नाके में वो जाकर जो है ना पुलिस उनको जो है ना वो ट्रेस करती है। तो अगर उन्होंने चोरी की है लिहाजा वो कभी भी जो है ना चेकिंग वाले रास्ते से वो नहीं जाएंगे और वो दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे। अगर गलती से वो चले भी गए उस तरफ तो बाकायदा जो चेकिंग के जो है ना पॉइंट पर पहुंचने से पहले वो अपनी गाड़ी को जो है ना वहाँ से
بگائیں گے اور وہاں سے جو ہے نا نکلنے کی کوشش کریں گے، چونکہ اہلکار ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے اور وہ سارا جو ہے نا وہ روڈ کے اوپر ان کی نظر ہوتی ہے، اور باقاعدہ وہ جو ہے نا کئی تعداد میں کچھ فاصلے پر جو ہے نا روڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں اور چیکنگ کرتے ہیں، اور مختلف لوگوں کو جو ہے نا وہ باری باری چیک کرتے ہیں، ان سے ایڈریس وغیرہ پوچھتے ہیں، کیونکہ دیکھا گیا ہے کہ اکثر جو کرمنل ہوتے ہیں ان میں زیادہ تر جو ہے نا وہ غیر ممالک کے یا دوسرے ملکوں کے جو شہری ہوتے ہیں وہ ملوث ہوتے ہیں، جن کا ریکارڈ جو ہے نا وہ پولیس والوں کے پاس جو ہے نا وہ نہیں ہوتا، کیونکہ وہ پاکستانی شہری نہیں ہوتے، اور ان کو جو NIC جو ان کی بنی ہوتی ہے شناختی کارڈ وہ نہیں بنے ہوتے، بلکہ وہ دوسرے ممالک سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، تو ان کو ٹریس کرنا جو ہے نا ضروری ہے، اور کسی بھی ملک میں بغیر جو ہے نا اس کے ویزے کے اگر کوئی غیر ملکی ہے اور وہ پاکستان میں آ کر یہاں پر جو ہے نا وہ ٹریول کرتا ہے یا یہاں پر رہائش رکھتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کے پاس جو ہے نا اپنے ملک کا جو ہے نا وہ پاسپورٹ ہو اور اس کا ویزا ہو اور اس کا NIC وغیرہ یا جو بھی ڈاکومنٹ اس کے پاس ہوتے ہیں وہ رکھنا ضروری ہے، اور کسی بھی دوسرے ملک میں جانے کے لیے وہاں جو ہے نا ویزے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، لہذا اگر ہمارے جو پڑوسی ممالک ہیں وہاں سے کوئی بھی بندہ پاکستان آتا ہے تو ان پر بھی وہی قوانین لاگو ہوتے ہیں جو دوسرے ملکوں میں پاکستانیوں کے جانے پر لاگو ہوتے ہیں، اور وہاں کے قانون کی جو ہے نا ان کو پھر وہ کرنی پڑتی ہے۔ اس ویڈیو کے ذریعے میں نے آپ لوگوں کو یہ اویئرنیس فراہم کی کہ آپ کبھی بھی کہیں بھی جا رہے ہو تو جو ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے یا پولیس والے ہیں، چاہے رینجر کے اہلکار ہو یا پاک آرمی کے ہو، تو ان کے ساتھ نہایتی خوش اسلوبی کے ساتھ اور نہایتی جو ہے نا ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، اور وہ ہماری حفاظت کے لیے جو ہے نا وہاں پر مامور ہوتے ہیں، اور ان کی یہی ڈیوٹی ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو جو ہے نا روک کر اس کی تلاشی لے سکتے ہیں، اس سے پوچھ گچھ کر سکتے ہیں، اگر وہ جو ہے نا مجرم نہیں ہے یا اس کے پاس سے کوئی ایسی غیر قانونی چیز برآمد نہیں ہوتی، تو لہٰذا وہ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو باعزت طریقے سے ان کو جانے دیتی ہے۔ باقاعدہ اگر کوئی ایسا غلط قسم کا جو ہے نا اس کے پاس سے کوئی ویپن یا بغیر لائسنس کے اسلحہ یا کوئی بھی منشیات وغیرہ وہ برآمد ہوتی ہے کسی بھی شہری سے، تو اس کو لا انفورسمنٹ والے اپنی تحویل میں لیتے ہیں، اور باقاعدہ ان کے ساتھ پھر اسی قانون کے مطابق جو ہے نا وہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ تو اس چینل کے ذریعے میں نے آپ لوگوں کو یہ اویئرنیس فراہم کی کہ قانون کا احترام کیجیے گا، اور قانون کے جو آفیشل ہیں، جو اہلکار ہیں، چاہے پولیس کے ہو، فوجی ہو یا کوئی بھی رینجر کے ہو، پاک آرمی کے ہو، تو ان کے ساتھ جو ہے نا تعاون کرنا چاہیے، اور اپنے جو ہے نا فرائض منصبی کو بخوبی ادا کرنا چاہیے۔ لہذا اس چینل کے ذریعے میں نے آپ لوگوں کو یہ اویئرنیس فراہم کی۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، بیل آئیکن کو جو ہے نا وہ دبا دیجیے گا تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹس میں کوئی بھی بھائی مشورہ لینا چاہے تو مجھ سے وہ کر سکتا ہے، رابطہ کر سکتا ہے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔